नर्मला। तो आज इस टॉपिक के ऊपर हम बात करें या जिस मौजू को हम डिस्कस करेंगे वो डिजिटलाइजेशन है। डिजिटलाइजेशन लास्ट 2 साल में स्पेसिफिकली अगर बात की जाए कोविड के दरमियान बहुत ज़्यादा इसका इंक्रीज़ हुआ। बहुत से बिजनेसेस ने भी अपने आप को डिजिटलाइज कर लिया, चाहे वो शॉपिंग ऑनलाइन है, चाहे वो मार्केटिंग ऑनलाइन है, चाहे वो इवन प्रैक्टिसिंग मेंटल हेल्थ या साइकोलॉजी ऑनलाइन है। तो हर चीज़ जब वर्चुअल और डिजिटलाइज होने लग गई तो इसका हमारी मेंटल हेल्थ के ऊपर क्या इम्पैक्ट हुआ, ये इस बात से वाजिया है कि हम लोग ना सिर्फ अपने काउंसलिंग रूम्स और क्लिनिकल सेटिंग्स में इसका इम्पैक्ट देख रहे हैं, बल्कि एज अ सोसाइटी भी हम एक बहुत बड़ा ड्रास्टिक चेंज और एक डिफरेंस देख रहे हैं। तो वकार साहब, आई थिंक कि मेरी नज़र में मुझे लगता है कि डिजिटलाइजेशन जिस तरीके से हो रही है, आपको क्या लगता है कि इज दिस समथिंग जो कि एक जनरेशन का प्रॉब्लम है, या ये सिर्फ अभी टेम्पररी चीज है, या हम देख सकते हैं कि हम इसको फोरसी कर सकते हैं कि फ्यूचर में भी इसका मेंटल हेल्थ के ऊपर क्या इम्पैक्ट होगा? देखिए, इसका हम एक्चुअली 2 सतहों पे बात कर सकते हैं। एक तो ये है कि जो डे टू डे रूटीन में डिस्टर्बेंस है लोगों की, वो एक अलग चीज़ है। स्लीप पैटर्न अगर प्रॉब्लम है, स्लीप पैटर्न का वो एक अलग मामला है। आप बहुत ज़्यादा एक्सपोज्ड हैं उसके साथ और ब्लू लाइट के साथ, वो एक अलग चीज़ है। 6-7 घंटे अगर एवरेज आप एक चीज़ के साथ नथी हैं और तो वो एक अलग आपकी यानी रूटीन ऑफ लाइफ, डेली रूटीन जो है वो डिस्टर्ब हो रही है, तो ये बिल्कुल एक अलग फिनोमेना है। इस पे तो काफ़ी काम हो चुका है, मतलब पाकिस्तान में भी हो चुका है। इस्लामिक इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी है, कलाम यूनिवर्सिटी है, बहुत सारे रिसर्चेज की हैं मोबाइल एडिक्शन पे, टेक्नोलॉजी पे, डिजिटाइजेशन पे, इस तरह के काम हो चुका है। तो ये एक तो फ़र्द की सतह पे है, वो तो मामला है। माशरती सतह पे और फ्यूचर के हवाले से जिस तरह की आपने बात की है कि फ्यूचर के हवाले से, तो उसके हवाले से बेसिकली जो बड़े सवाल मेरी नज़र में है, वो जो खौफनाक सवाल हैं, वो फिलोसॉफिकल शायद अपनी नेचर में ज़्यादा हैं। मिसाल के तौर पे हम अपनी जो फैकल्टीज़ हैं अपने माइंड की, जो बड़ी फैकल्टीज़ हैं, उसमें से जो सब्जेक्टिव एक्सपीरियंस है उसको हम बहुत बड़ा मानते हैं कि एक सब्जेक्टिव एक्सपीरियंस होना, जिस तरीके से लिटरेचर है या पोइट्री है या इवन न्यूटन की जो थॉट एक्सपेरिमेंट्स हैं, जिन थॉट एक्सपेरिमेंट्स पे आज इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन से लेके तमाम आपका जीपीएस काम कर रहा है, जिन थॉट एक्सपेरिमेंट्स पे थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी आइंस्टाइन की खड़ी हुई है, ये इस फैकल्टी की बात कर रहा हूँ। ये फैकल्टी जो ह्यूमन के साथ मखसूस है, इस फैकल्टी ने हमेशा इस जो सबसे ज़्यादा रिसोर्स इस्तेमाल किया है टू फ्लोरिश, वो था टाइम। ठीक है, जो कि अब डिजिटलाइजेशन के हवाले से मुझे ऐसे लगता है जैसे ये फैकल्टी बहुत ज़्यादा सफ़र करेगी, जिसका बहुत सारे शवाहिद हमारे सामने हैं। मिसाल के तौर पे हमारा अदब जो है, और मैं आलमी सतह पे बात कर रहा हूँ, बाकायदा आपको जवाल का शिकार नज़र आता है। कोई बहुत बड़ा नावल जो कि बाकायदा फ्लो में लिखा गया हो, आपको कभी कभी कहीं सामने नजर आ जाए, जो कि पहले किसी वक्त में उसकी बहुत तेज़ रफ्तार था, लेकिन अभी बाकायदा उर्दू अदब में भी आप देख लें तो आपको एक जवाल पिछले 20-25 साल। हालांकि ई बुक्स और ऑडियो बुक्स जो हैं वो ज़्यादा पॉपुलर हो रही हैं, लेकिन उसकी भी हम देखते हैं कि ज़्यादा लोग जो हैं वो उस तरफ की तरफ माइल नहीं है, राइट? हाँ, और ई बुक्स वगैरह भी हम उसको ये तो नहीं कह सकते कि वो कोई बुरी चीज़, बहुत अच्छी चीज़ है, बट हम ये ज़रूर कह रहे हैं कि इसके साथ ये जो एक जवाल आपको आ रहा है, यानी इसका मतलब है कि उस फैकल्टी में कहीं जवाल आ रहा है, और ये तो फिर खतरनाक चीज़ है। तो इसका मतलब है कि हम ये कह सकते हैं कि जो नॉलेज का भी एक जो रिसोर्स था नॉलेज का, वो भी उसकी वजह से इतना डिस्टर्ब हो रहा है कि हमें अभी शायद अंदाजा भी नहीं है कि डिजिटलाइजेशन ह्यूमन साइकोलॉजी को कैसे चेंज करने वाली है। इनका आर्ग्यूमेंट जो डिजिटलाइज कर रहे हैं अपने बिजनेसेस को, अपनी जिंदगियों को, आर्ग्यूमेंट ये जैसे मेटावर्स, वर्चुअल रियलिटी, ये अब चीज़ें जो है वो आहिस्ता आहिस्ता कॉमन की जा रही हैं। नई टेक्नोलॉजी, हर रोज़ एक नया प्रोडक्ट, हर रोज़ एक नई एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जो है वो बन रहा है। आर्ग्यूमेंट ये है कि दुनिया अब चलेगी ही ऐसे। आर्ग्यूमेंट ये है, या कॉन्फ्लिक्ट जो ट्रेडिशनल वे ऑफ थिंकिंग है उससे ये है कि अब जब दुनिया ने चलना ही ऐसे, तो उसको बीट करने के लिए, उसको कम्पीट करने के लिए हमें ऐसे ही चलना पड़ेगा। आपने काम भी ऐसे ही करना है और कन्वीनियंट भी है। तो हम अगर इसकी कोई पॉजिटिव एंड अगर देख सकते हैं कि ये कन्वीनियंट है, आप अपने घर में एक कमरे और एक लैपटॉप और इंटरनेट कनेक्शन के साथ काम कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं, ऑनलाइन डिग्रीज पूरी अब आप इस पर कर सकते हैं। हमारी एक बायोलॉजिकल लिमिट है कि हम 150 स्टेबल रिलेशनशिप्स रख सकते हैं, लेकिन हमारी फेसबुक में 5000 रिलेशनशिप्स हैं। ठीक है, ये सिर्फ फेसबुक की मैं बात कर रहा हूँ जो कि अपर लिमिट उसकी 5000 है, बट अदरवाइज अगर आपका पेज है या आपकी ये चीजें हैं, इंस्टाग्राम है 30,000 वहाँ पे, मिलियंस ऑफ फॉलोअर्स। अभी भी जब लोग मेमोरी की शिकायत करते हैं कि मैं कोई मेमोरी का प्रॉब्लम है, तो मैं उनको कहता हूँ कि आपको ऐसे लग रहा है, एक्चुअली अपर लिमिट पे आपका ब्रेन काम कर रहा है। प्रॉब्लम सिर्फ ये है कि वो उस चीज के लिए बनाया नहीं गया जो उससे आप डिमांड कर रहे हैं कि मैं मुझे वो 5000 बंदे याद हों। 150 एक लिमिट है।
انسانی برین کی. اچھا یہ وہ جو ساری چیزیں ہیں جو کہ آگے جائیں گی. مسئلہ یہ ہے کہ اس میں بالکل مجھے اس طرح کی انالوجی استعمال کر سکتا ہوں, لائک اے سی ہے تو یا کار ہے, تو یہ بہت بہت زبردست چیز ہے, اس نے بڑی کمفرٹ لائی ہے ہماری زندگی میں. لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس کار سے, یعنی سائیکل سے یورپ کا پیدل, سائیکل اور سائیکل سے موٹر سائیکل اور پھر کار تک کا سفر اور پھر واپس سائیکل کا سفر, تو ایک انسان ہے وہ ایک ایکسپیرینس کرتا ہے. اگر اس نے اس ایکسپیرینس میں دیکھا کہ بہت اچھا ہو گیا, مطلب بہت زبردست ہو گیا, ہر چیز میری یعنی ایک انگلیوں کے اشارے پہ ہے اور ساری چیزیں آ جاتی ہیں, لیکن ایک خاص وقت میں جا کے اگر اس کو احساس ہوا تو وہ ڈیفینیٹلی واپس لوٹے گا. اور اگر ایئر کنڈیشن ایک بہت اچھی سہولت ہے, لیکن ہماری جو بایولوجیکل انفراسٹرکچر ڈیولپ ہوا ہے فار لاسٹ 200 ملین ایئر, وہ اس سے اس طرح نہیں ہے. تو اس کی وجہ سے اگر وہ دیکھے گا کہ اب بیماریاں پیدا ہو رہی ہیں اس سے, اگر میں بہت زیادہ کنٹرولڈ انوائرمنٹ میں رہتا ہوں اور مجھے ایکسپوزڈ ہونا چاہیے باہر کی انوائرمنٹ میں, تو وہ آٹومیٹیکلی اس پین میں پھر وہ جائے گا. تو میرا خیال ہے کہ ہمیں تو ڈیفینیٹلی, آپ بھی میرا خیال ہے کہ اس سے ایگری کریں گے, ہمیں اس سے تو قطعاً کوئی نہیں ہے کہ اس کی طرف جانا چاہیے, بالکل جانا چاہیے. لیکن ایک جو سوال پیدا ہوتا ہے, وہ جو سب سے بڑا سوال پیدا ہوتا ہے کہ جسٹارٹ سائیکالوجی اگر ہم اس طرف بات کریں, جو وہ کہتا ہے کہ جو اجزاء ہوتے ہیں ان کا جو مجموعہ ہوتا ہے, اجزاء کے مجموعے سے کل جو ہے اس سے بڑا ہوتا ہے. بٹ اب پرابلم یہ ہے, جو سم ہوتا ہے یعنی اجزاء کا, اس سے جو کل ہے ٹوٹل, وہ ٹوٹل ایکچولی اپنے سم سے بڑا ہوتا ہے اجزاء کے. یہ جسٹارٹ سائیکالوجی ہے. یہ جو بڑا ہے یہ سبجیکٹیو ایکسپیرینس ہے. تو ہم اگر آرٹیفیشل انٹیلیجنس چل جاتے ہیں, ہم اس کو کہتے ہیں کہ پینٹنگ بناؤ, وہ بنا لے گا, وہ کچھ بھی بنا سکتا ہے, لیکن وہ جو بڑا ہونے والا سبجیکٹیو ایکسپیرینس ہے وہ ہیومن کے ساتھ ہے. تو وہ شاید کسی وقت میں انسان اس کو کہے اور وہ واپس لوٹے اور اس طرح کہ, یعنی وہ کہنے کا مطلب ہے ڈرامہ تو ابھی میری لکھا جا رہا ہے, مطلب ایک مختلف کمپنیز بنی ہوئی ہیں ڈرامہ لکھنے کے لیے, تو وہ 10 بندے جو ہیں وہ ایک ڈرامہ لکھ رہے ہیں. ایک ڈرامہ جو تھا جو کہ لٹریری آدمی, بڑا ادیب لکھ رہا تھا, جو کہ اس کا اپنا ایکسپیرینس تھا, فلو میں تھا, اور ایک اپنا اس کا ایکسپیرینس تھا, جس کو ہم آج بھی بڑا ڈرامہ کہتے ہیں. آج کے ڈرامے کو ہم کرافٹ کہہ سکتے ہیں, آرٹ نہیں کہہ سکتے. آرٹ ہیومن کے ساتھ مخصوص ہے, جو کہ اس کی اس فیکلٹی کے ساتھ ہے, جو کہ سبجیکٹیو ایکسپیرینس ہے. سو ہم میں بھی جو ایک نیڈ ہے کہ جیسے جب میرے پاس اگر کاؤنسلنگ کے لیے بھی جب کچھ کلائنٹس آتے ہیں, اسپیسیفکلی اگر میں ان لوگوں کی بات کروں جو آئی ٹی یا سافٹ ویئر کی فیلڈ سے ریلیٹڈ ہیں, تو وہ بتاتے ہیں کہ کیسے ہیومن انٹریکشن یا سوشل انٹریکشن نہ ہونے کی وجہ سے ان کا آئی کانٹیکٹ بھی نہیں مینٹین ہو پاتا کسی کے ساتھ. کمیونیکیشن کے اتنے زیادہ پرابلمز جو ہیں وہ آ رہے ہیں, جیسے کہ ابھی آپ نے رائٹلی پوائنٹ آؤٹ کیا کہ کیسے ہم واپس جانا چاہتے ہیں. تو جب ہم بات کرتے ہیں کہ دا ماؤنٹینز آر کالنگ می, اور ہم اپنی روٹین سے تنگ آ کر ہم اس نیچر کو دوبارہ جو ہے اس کے ساتھ کنیکٹ ہونا چاہتے ہیں, تو آئی تھنک دیٹ کائنڈ آف سمز اپ اینڈ کنکلوڈز دا ہول کانورسیشن کہ ڈیجیٹلائزیشن ایک ضرورت ہے مے بی کام سے وقت کے لیے اور زندگی میں مے بی فی الحال موو آن کرنے کے لیے, لیکن وی نیڈ اے بیلنس جو کہ ہمیں نیچر اور ڈیجیٹل لائف سے جو ہے وہ دونوں سے کنیکٹڈ رکھنا ہو, اور ہمیں یہ ہمیشہ پتا ہو کہ مجھے ایکچولی میں کتنا سیلف اویئر ہوں اور مجھے ان دونوں میں سے کس چیز کو پرائیورٹائز کرنا ہے اور کیسے اس کو بیلنس کرنا ہے. اور میرا بھی آخری فکر یہی ہے کہ ہمیں ڈسپلن ہونا پڑے گا. ڈیجیٹلائزیشن بہت خوبصورت چیز ہے, اس میں ہمیں خاص ڈسپلن ہونا پڑے گا اور بچوں کو کرنا پڑے گا, اور تاکہ وہ کوئی جو بڑا ایکسپیرینس ہے جو نیچر کا, جس طرح آپ کہہ رہی ہیں, ایسا نہ ہو کہ کسی ایسے فلو میں جا کے وہ کسی بڑے ایکسپیرینس سے محروم ہو جائے ہماری اس بات کی وجہ سے. تو بالکل ہمیں بالکل اس پہ ڈسپلن ہونا پڑے. مطلب کہ ویلیو کریں آپ اپنے ڈیجیٹل ورلڈ کو بھی, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم ویلیو اپنی اصل ریئل زندگی کو بھی. سو ریل اور ریئل زندگی کے اندر ایک بیلنس جو ہے وہ کریٹ کریں. اینڈ آئی تھنک کہ اگر ہم ایک بیلنس کو اور اپنی ڈیسیجن میکنگ جو ایوری ڈے بیسس کے اوپر ہے اس کے اندر ایک ڈسپلن لے کر آ جائیں, تو آئی ڈونٹ تھنک کہ ڈیجیٹلائزیشن جو ہے وہ ہمیں نیگیٹولی امپیکٹ کر سکتی ہے. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ دا شو ٹوڈے. ہم کوشش کریں گے کہ نیکسٹ ٹائم آپ کو اور بہتر ٹاپک کے ساتھ لے کر آ سکیں. تھینک یو.